बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। आप व्यूज विद न्यूज टू यू देख रहे हैं। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। लें जी, अब दुश्मन के लिए एक और बड़ा पैगाम है कि अब हमारे पास एक ऐसा एडवांस्ड इन्फेंट्री मार्टर सिस्टम आ गया है जो कि जनाब 6 किलोमीटर तक दुश्मन के जितने भी मोर्चे होंगे उसको तबाह बर्बाद करके रख देगा। फिर जनाब वादी तिरा के हवाले से एक प्रोपगंडा किया जा रहा है जी, पाक फौज ने हमला कर दिया, पाक फजाइया ने ड्रोन मार दिए, बमबारी कर दी, बच्चे और खवातीन शहीद हो गए। इसकी भी हकीकत आपको बताएंगे और हक और सच वाली बात आपको बताएंगे। कोई इसमें जिस तरह की दो नंबरी की जा रही है वो नहीं बताएंगे, हकीकत पर मबनी आपको जो है वो इन्फॉर्मेशन आपके साथ जो है वो शेयर करेंगे। फिर मोदी सरकार का भयानक चेहरा बेनकाब हुआ कि जनाब बाबा गुरु नानक की बरसी है, उसके लिए सिख यात्रियों को पाकिस्तान आने से रोक दिया गया और जजेस को भी अब अपनी कारकर्दगी बताना होगी। उनका एहतसाब शुरू हो गया है और जनाब जो एक इजलास जो है वो तलब किया गया है जिसके में जज भी जो है वो अब जवाबदेह होंगे कि उनकी कारकर्दगी क्या है। साबिक स्पीकर असद कैसर के वारंट गिरफ्तारी जो हैं वो जनाब नाकाबिल जमानत जारी हो गए हैं। और एक और बड़ी खबर, खतबाज दरखास्तबाज 5 जजेस ने जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के खिलाफ आईनी दरखास्त दायर की थी वो एतराज़ात लगाकर वापस कर दी गई है। और जाते जाते ये भी बता दें कि ईमान मजारी और उनके जो मियाँ हैं हादी अली चट्ठा, उनके वारंट गिरफ्तारी भी जारी कर दिए गए हैं। लेकिन सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ टू यू टू ज्वाइन नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें, शेयर कर दें, लाइक कर दें, बड़ी मेहरबानी होगी। टल्ली शल्ली का बटन भी वो भी दबा दिया करें ताकि जो वीडियो हम डालते हैं वो आप तक जो है वो पहुंच जाया करें। लेकिन जी, फौज के लिए जदीद तरीन 122 मिलीमीटर आर्टिलरी सिस्टम मुतारफ करवा दिया गया है जो कि जनाब हैवी इंडस्ट्री टेक्सला का तैयार करदा है और इसका नाम है एडवांस्ड इन्फेंट्री मार्टर सिस्टम। ठीक है जी, AIMS इसका नाम है। तो ये एम्स के नाम से, और ये जनाब 6 किलोमीटर तक जो है ये मजबूत से मजबूत जो बंकर हैं उनको तबाह करने की सलाहियत रखता है। अब मुख्तलिफ ममालिक इसमें न सिर्फ दिलचस्पी ले रहे हैं बल्कि धड़ाधड़ इसकी खरीदारी के आर्डर भी दे रहे हैं और इसमें जदीद तरीन जो हथियार हैं वो शामिल है। इसमें जनाब शूट एंड स्कूट टेक्नोलॉजी शामिल है जो फौरी फायर के बाद पोजीशन बदलने की सहूलत जो है वो फराहम करती है। ये जनाब पाकिस्तान की दिफाई और फौजी शोबे में एक बहुत बड़ी कामयाबी है। अब आ जाएं जनाब, आपको ये बात बता दें कि जनाब आला सुप्रीम कोर्ट के जो रजिस्ट्रार हैं उन्होंने आईनी दरखास्त डालने वाले 5 दरखास्तबाज जो जजेस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उनकी जो दरखास्तें हैं वो एतराज़ात के साथ वापस कर दी हैं। और ये सवाल उठाया है, एतराज़ ये उठाया है कि पहले तो ये बताएं कि कौन सा मफाद आमा का सवाल आपकी जानब से उठाया गया है जिसकी खिलाफ वर्जी हुई है। फिर जनाब 184(3) के तहत कौन से आपके बुनियादी हकूक मुतासर हुए हैं। क्या ये दरखास्तें आपने ज़ाती रंजिश की बुनियाद पर दायर नहीं की। ये जनाब दरखास्तबाज 5 जजेस को बहुत बड़ा दचका लगा है क्योंकि ये इसमें ये बात कही गई है कि 184(3) के जितने भी अज्जा हैं वो इस दरखास्त में पूरे नहीं किए गए और इसकी ठोस वजूहात भी नहीं बताई गई। तो ये वो 5 जजेस थे जिन्होंने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस सरफराज डोगर के खिलाफ दरखास्त दायर की थी 184(3) के तहत कि उनके बुनियादी हकूक मुतासर हो रहे हैं, लेकिन उनको ज़बरदस्त दचका लगा है और वो इस वजह से कि जनाब सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार ने
یہ درخواستیں اعتراضات لگا کر واپس کر دی ہیں۔ اور اب چونکہ اس میں ایک بنیادی جو فیصلہ تھا وہ تھا جناب جسٹس طارق محمود جہانگیری کو کام سے روکنے کا، جوڈیشل ورک سے روکنے کا تھا۔ تو جیسے ہی ان کو روکا گیا تو باقی 4 ججز ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے کھڑے ہو گئے، تو انہوں نے بھی یہ چٹھی ڈال دی، درخواست دائر کر دی، جو کہ واپس ہو چکی ہے۔ اب آپ کو یہ بھی بتا دیں، اسی سے ریلیٹڈ ایک اور خبر ہے کہ ججز کا بھی اب احتساب ہوگا، کارکردگی بتانا ہوگی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ سمیت تمام ہائی کورٹس کے اور جو ماتحت جوڈیشری ہے اس کے ججز کو بھی اب اپنی پرفارمنس بتانا بھی ہوگی۔ ان کا احتساب جو ہے وہ شروع کرنے کے لیے رولز اب بنائے جا رہے ہیں، اور اس کے لیے جوڈیشل کمیشن کا اجلاس 26 ستمبر کو طلب کیا گیا ہے، جس کی سربراہی چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی کریں گے، جس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ان درخواست باز 5 ججز سمیت تمام دیگر عدالتوں کے ججز ہیں، ان کی کارکردگی کا جائزہ لیا جائے گا۔ تو یہ بڑا ایک اہم فیصلہ ہے، کیونکہ اس میں رولز بنانے پر نہ صرف مشاورت کی جائے گی بلکہ ججز کو احتساب کے کڑے نظام سے بھی گزرنا پڑے گا۔ اچھی بات ہے جی، جو انصاف فراہم کرنے والے ادارے ہیں، جن کا کام ہے انصاف فراہم کرنا، اگر وہ خود انصاف کے تقاضے پورے نہیں کریں گے تو پھر جو ہے ظاہر سوالات جو ہیں وہ اٹھیں گے، تو اس کے اوپر بھی آپ سے بات کریں گے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں نے وادی طرا کے حوالے سے بات کی، تو جناب سوشل میڈیا کے اوپر بہت زیادہ پروپیگنڈا یہ پی ٹی ایم والے، اس کے ساتھ ساتھ یہ ٹی ٹی پی والے، ان کے حامی جگادری، کچھ یوٹیوبرز، کچھ ہمارے معذرت کے ساتھ صحافی، وہ یہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں فوج کے خلاف، پاک فضائیہ کے خلاف۔ یہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ وادی طرا میں دہشت گردوں کے ٹھکانوں پر جناب پاک فضائیہ نے رات گئے بمباری کی ہے، F-16 اور پتہ نہیں کون کون سے جہاز استعمال کیے ہیں، اور جس کے نتیجے میں 12 سے زیادہ افراد شہید ہو گئے ہیں، اور ان میں زیادہ تر تعداد بچوں کی ہے اور عورتوں کی ہے۔ اور اس میں اب یہ ہمدردیاں حاصل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ یہ سارا کام جو ہے وہ پاک فوج یا پاک فضائیہ نے کیا ہے۔ تو حضور والا جب اس کو کراس چیک کیا گیا، جب اس کو ری چیک کیا گیا، تو یہ پروپیگنڈا، یہ مہم، یہ تمام الزامات جھوٹے اور بے بنیاد نکلے۔ یہ جناب ایسا کوئی حملہ پاک فضائیہ نے رات کو کیا ہی نہیں ہے وادی طرا میں، کوئی جہاز نہیں اڑے، کوئی پاک فوج نے ڈرونز استعمال نہیں کیے۔ یہ جس مقام کی بات کر رہے ہیں وہاں پر دہشت گردوں نے دھماکہ خیز مواد جو تھا وہ نصب کیا ہوا تھا، وہ دھماکہ خیز مواد پھٹ گیا، اب وہ آبادی میں تھا، گنجان آباد علاقہ وہاں پہ تھا، جس کی وجہ سے نقصان ہوا۔ اور اب ہو کیا رہا ہے، یہ دہشت گرد، یہ کالعدم تنظیمیں بچوں کو، خواتین کو، مقامی آبادی کو اپنی ڈھال کے طور پر استعمال کرتے ہیں، اور جب فورسز ان کے خلاف کارروائی کرتی ہیں تو ان کو بچوں اور خواتین کو آگے کرتے ہیں، تاکہ عام لوگ جو علاقے کے ہیں ان کی ہمدردیاں سمیٹی جائیں، اور یہ سارا مدعا افواج پاکستان اور پاک فضائیہ پر ڈال دیا جائے۔ اس واقعہ میں بھی ایسا ہوا۔ میں بڑی ذمہ داری سے یہ بات کر رہا ہوں، پاک فضائیہ نے رات کسی قسم کا کوئی اٹیک وادی طرا میں نہیں کیا۔ یہ دہشت گردوں کا اپنا نصب کردہ بارودی مواد تھا جو دھماکے سے پھٹا، اور اس کے نتیجے میں شہادتیں ہوئی ہیں، جس کے اوپر افسوس ہے، اور اس کی ذمہ داری ان کالعدم تنظیموں کے اوپر اور ان سہولت کاروں پر ہے جو کہ ایسے لوگوں کو اپنے گھروں میں پناہ دیتے ہیں، جگہ دیتے ہیں، حالانکہ ان کو معلوم ہے یہ کہ دہشت گرد ہیں، اور یہ دہشت گردوں کا بیانیہ ہے کہ فوج کے خلاف عوام کو کیا جائے۔ اسی وجہ سے وہ جب ان کے خلاف کارروائی ہوتی ہے، آپریشن ہوتا ہے، تو وہ بچوں اور خواتین کو آگے کرتے ہیں تاکہ نفرت پیدا کی جا سکے فوج کے خلاف، اداروں کے خلاف، فضائیہ کے خلاف۔ حالانکہ ہماری فضائیہ بھی یہ کہہ رہی ہے اور فوج بھی کہہ رہی ہے کہ اس قسم کا کوئی ایکشن جو ہے وہ نہیں ہوا، لیکن یہ ایک مخصوص مافیا ہے، ایجنڈا ہے، دہشت گرد تنظیمیں ہیں
क्योंकि उनके खिलाफ रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हो रहे हैं। इस वजह से उनको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ है और वो तमाम इल्ज़ामात हमारी फ़ोर्सेस पर लगा रहे हैं। अब जाते-जाते आपको ये भी बता दें कि ये मोदी सरकार का एक मर्तबा फिर भयानक चेहरा बेनकाब हुआ है कि आज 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 से जो सिख यात्री हैं, बाबा गुरु नानक की जो बरसी है 486वीं बरसी, उसको जयूती जोत के नाम से वो ये मनाते हैं। तो उसके लिए जो सिख यात्री हैं जिन्होंने भारत से पाकिस्तान आना था, उनको आने से मना कर दिया, उनको वीज़ा नहीं दिया गया, उनके पाकिस्तान आने पे पाबंदी लगा दी, जिस पर सिख बरादरी ने बहुत ज़्यादा एहतजाज किया है। और ये भारतीय हुकूमत का अक़लियतों के ख़िलाफ़ एक मर्तबा फिर तआस्सुब जो है वो खुलकर सामने आया है कि वो जो मज़हबी रसूमात हैं, वो भी भारत जो है वो अक़लियतों को अदा नहीं करने दे रहा, सिख बरादरी को नहीं करने दे रहा। इससे पहले मुसलमान जो वहाँ पे आबाद हैं, मसीही बरादरी है, उनके ख़िलाफ़ जो मज़ालिम है वो भी आपके सामने हैं। लेकिन अब ये जो बाबा गुरु नानक की बरसी है, इसके लिए हज़ारों की तादाद में लोग पाकिस्तान आना चाहते थे। पाकिस्तान उनको वीज़ा देने के लिए तैयार भी था, ताकि और पहले भी हमने उनको फैसिलिटेट किया, अब भी हम उनको सहूलत देने के लिए तैयार थे। लेकिन जनाब, इनका ये भयानक चेहरा बेनकाब हुआ मोदी सरकार का। इन्होंने अपने लोगों के पाकिस्तान आने पे पाबंदी जो है वो लगा दी है। तो ये मोदी सरकार जो मर्ज़ी कर ले, हमारी तरफ से बिल्कुल हमने खुले दिल से हमेशा वेलकम किया अपनी सिख कम्युनिटी को, सिख भाइयों को कि वो आएँ और आज़ादाना तरीके से अपने जो मज़हबी रसूमात हैं, उसको जो है वो अदा करें। अपना ख़्याल रखें। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।